इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है इसको देख के किस पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ने का फैसला किया? गुलाम मोहम्मद खान कहता है कि ये टिकट लेनी है तो मैंने कोई टिकट खरीद के रखे हो तो है नहीं, कर लेंगे, लेकिन अभी तक ऐसी कोई बात, किसी के खिलाफ झूठा पर्चा नहीं करवाया, किसी के खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं कराई। पहले तो ये देखेंगे कि गाड़ी साहब पीटीआई का टिकट लेते भी हैं कि नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान मेहर मलिक, आपको खुशामदीद कहता हूं। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ सिटी। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं इफ्तिखार बलोच साहब के साथ, जो कि साबका MP है रहे हैं, और आज हम इनसे बात करेंगे। एक साल के बाद दोबारा से सियासत में एंट्री कर रहे हैं, हल्के के हवाले से क्या अपनी ख्वाहिशात रखते हैं, आने वाले दिनों में इलेक्शन किस पार्टी से लड़ेंगे, किसके साथ पैनल बनाएंगे, ये तमाम तर सवालात हैं और कुछ सियासी सवालात इनसे करेंगे। इनके जवाबात लेने के लिए इनसे बात करेंगे इफ्तिखार बलोच साहब से। सर, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने का। मेहरबानी, शुक्रिया, तकलीफ की है, मैं आपका मशकूर हूँ। आज बड़े लंबे अरसे के बाद जंग की सियासत में दोबारा एंट्री करने जा रहे हैं। ज़्यादा लंबा अरसा नहीं हुआ, 1 साल तक हुआ है। मैं कुछ बीमार रहा हूँ, जिस वजह से मैं टाइम नहीं दे सका। तो अब इंशाअल्लाह ताला मेरा एक इस ज़िले से लंबा अरसा खिदमत का है, तो इंशाअल्लाह ताला जितना टाइम बाकी है खिदमत करेंगे और रिकवरी होगी इंशाअल्लाह। पाकिस्तान में बल्कि जंग में इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है इसको देख के किस पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ने का फैसला किया, और MNA MPA दोनों पे इलेक्शन लड़ेंगे ये एक सीट? हमारा पिछले दिनों में ना मेरे चचा वगैरह और मेरी फैमिली का सरदार गुलाम मोहम्मद खान गाड़ी से सुलह हुई थी। उसमें मैं मौजूद नहीं था, लेकिन बाकी मेरी फैमिली मौजूद थी। फिर गुलाम मोहम्मद खान साहब मुझे मिलने मेरे घर गए। अब हमने ये फैसला किया कि हम जो भी फैसला करेंगे ना वो इकट्ठा करें, गुलाम मोहम्मद खान और हम मिल के। MNA या वो लड़ लेंगे, या MPA मैं लड़ लूँगा, या मैं MNA लड़ लूँगा, वो MP लड़ लेंगे। तो ये अभी तक ना मशवरा करना है। बाकी ज़्यादातर इम्कान जो है ना वो आज़ाद लड़ने का है। अगर किसी की तरफ से लड़े तो फिर नून लीग से लड़े। क्या आप नहीं समझते कि इस वक्त मौजूदा जो सूरत हाल नून लीग की है उसकी उनकी पार्टी के वाले से टिकट लड़ना एक आपका अच्छा फैसला है या गलत फैसला है? देखें, प्रेशर तो है, तकरीबन जितनी पार्टियाँ भी रही हैं सारी इक़्तिदार में रही हैं, और सारे मतलब डिलीवर अगर नहीं कर सके तो सारे नहीं कर सके, अगर किया है तो फिर सारों ने किया है। इसलिए मैं समझता हूँ कि जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है ना, वो पहले भी आपको शायद पता है कि नहीं, ये कोई इतने टिकटों का मोहताज नहीं है। माँ सिवाय पिछले ज़िमनी इलेक्शन में पहली दफ़ा हुआ है कि टिकट ने यहाँ अपना एक असर छोड़ा है, और यहाँ इक़्तिदार पार्टी उस वक्त हमजा शहबाज वज़ीर आला थे, तो लोगों ने न सिर्फ जंग में बल्कि पूरे पंजाब में उनको शिकस्त हुई, और उस वजह से उनकी वज़ारत आला भी वो खो बैठे। इसके अलावा अगर अगला पिछला रिकॉर्ड आप देख लें तो हमारा रिकॉर्ड है कि कोई टिकट कोई मोहताज नहीं, शख्सी से वोट है इधर डिस्ट्रिक्ट जंग में, बिलखसूस साथ वाले अजला भी और जंग भी। तो यहाँ कोई इतनी टिकट की कैंडिडेट को मुताजी नहीं है, और अगर कोई टिकट की चमक शमक थी तो वो PTI की थी, और वो समझते थे कि हमारे पास टिकट होगा तो हम बिल्कुल जो वो इस वक्त तक अभी भंवर में है, उनका भी पता नहीं है वो इलेक्शन लड़ सकते हैं नहीं लड़ सकते। तो इसलिए मैं पार्टी के चक्करों में पढ़ने से बेहतर है कि आवाम के पास और आवाम से फैसला लें, और आवाम की राय जो है मैं उसको अहमियत देता हूँ। फिर साथ टिकट, अगर कोई टिकट ली तो नून की, क्योंकि मेरी पुरानी वाबस्तगी है उनसे। बाकी टिकट का मेरा कोई प्रोग्राम किसी का नहीं है। इसके बारे में भी फैसला मिल के करना है कि हमने टिकट लेनी है या नहीं लेनी, लेकिन ये थोड़ा आगे जाकर। अब PP 125 में अगर आपको आवाम जीतने का मौका देती है, अब जीत जाते हैं, तो वहाँ के जो इलाके की जो महरूमियात हैं, जो क्या रोड मैप रखते हैं, क्या तरक्याती प्लान आपके पास? उसके सबसे बड़ा तो सबूत ये है कि जो पिछला दौर मेरा रहा है उसकी तरक्की, और जब से पाकिस्तान बना है वो तरक्की मिला लें तो आपको पता चल जाएगा। जहाँ के मेरे भाई बैठे हैं वहाँ इनकी सड़क नहीं थी। एक गन्ने की ट्राली अगर टेढ़ी हो जाती थी तो 3-3 दिन नहीं आ सकते थे शहर में, और शहर से डिस्कनेक्ट रहते थे। सेहत के मामले में बीमार कोई हो जाता था तो नहीं पहुँचता। मैं बना हूँ, सबसे पहले डबल रोड बना है, और आज डबल रोड की अहमियत देख लें कि उससे रकबे की कीमतों में इजाफा हुआ है, आमदोरफ्त के ज़राए बेहतर हुए हैं। उसके बाद हेल्थ फैसिलिटीज़ जो है, पहले लोग मर जाते थे एक पुल की वजह से और एक सड़क ना होने की वजह से, तो अब लोग वहाँ से स्कूटर उठाते हैं और अयूब चौक 20 मिनट में पहुँच जाते। उस वक्त गाड़ी भी कोई नहीं जाती थी, यानी कि किराए पे टैक्सी अगर मंगवाते थे तो वो भी कोई नहीं तैयार होता था कि इतना गंदा रास्ता था। तो इसके अलावा और कॉलेजेस देख लें, और सड़कें देख लें, बिजलियाँ देख लें, और सबसे बड़ी बात जो है कि लोगों को जो इज़्ज़त मिली है, यानी गरीब आदमी को जो है ना इज़्ज़त नफ्स,
وہ مطلب مجروح نہیں ہونے دیا، کسی کے خلاف جھوٹا پرچہ نہیں کروایا، کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کرائی، کوئی جھوٹا تبادلہ نہیں کروایا یا کوئی انتقامی تبادلہ نہیں کروایا، صاف ستھری سیاست کی ہے اور ترقیاتی کام پر توجہ رکھی ہے، اور وہ میرا ریکارڈ ہے، بے شک دیکھ لیں، جتنے کینڈیڈیٹ بن کے آئے ہیں ان کا بھی اور میرا حساب لگا لیں، کتنے ڈگری کالجز، اپگریڈیشن آف سکولز، ہیلتھ ڈسپینسریاں، اس کے بعد روڈز، دوسرے کارپیٹ روڈز، اس کے بعد ملازمتیں درجہ چارم کی تک جو میرے وس میں تھا 400-500 آدمی وہ لگوایا تھا. تو اس کے علاوہ بھی مطلب روز یہ پرچے بازی اور یہ گھٹا دی تھی تھانوں میں، رشوت جو ہے وہ کم ہو گئی تھی، ختم تو میں نہیں کہتا لیکن کم ضرور ہو گئی، جھوٹے پرچے ختم ہو گئے تھے. تو عوامی سیاست ہوتی رہی ہے اور عوام سے رابطہ رہا ہے اور عوام کی وجہ سے ہی عزت ملی تھی. پہلے بھی میرے ساتھ غریب عوام ہی رہی ہے، موسٹلی بڑے لوگ جو ہیں وہ مجھے کم پسند کرتے ہیں یا میرے سٹائل آف سیاست کو کم پسند نہیں کرتے، تو غریب آدمی کے اوپر میری توجہ رہی ہے اور انہوں نے میرے اوپر مہربانی کی ہے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ انہیں کے پاس جائیں گے اور اپنا منشور پہلے آلریڈی ان کے پاس ہے، پھر اس پہ عمل کریں گے انشاءاللہ. جنگ کی سیاست میں 1 سال کے بعد دوبارہ انٹری کر رہے ہیں. جنگ کے حوالے سے، اپنے حلقے کے حوالے سے، اپنے چاہنے والے بہت زیادہ بلوچ فیملی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کو پیغام یہی دینا چاہتا ہوں کہ کینڈیڈیٹ اس کو ووٹ دیں جو آپ کے اثر میں ہو، آپ کے سے ملنا پسند کرے، آپ کے ساتھ اس کا میل جول ہو اور وہ آسانی پیدا کرے آپ کے لیے، تو آپ اس کو ووٹ دیں. جو آپ کو ملے نہ، جو ووٹ لے لے اور بعد میں واقف بھی نہ بنے. یہاں تو بندے 10 سال نہیں آئے، ووٹ لے جاتے ہیں اور پھر نہیں آتے. تو اس لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ جو کینڈیڈیٹ ان کے لیے ایزی اپروچ ہو، جس سے وہ مل کے اپنا مسائل حل کر سکیں، یا اس کے پاس آنے جانے کا کوئی کسی بڑے بندے کی ضرورت نہ ہو، ڈائریکٹ بندے مل لیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کے لیے کافی آسانی پیدا کرے گا، اور وہ میرا خیال ہے کہ اسی کو ترجیح دی. آپ نے بھی بتایا کہ گاڑی صاحب کے ساتھ آپ کا جو ہے وہ پینل بن سکتا ہے، لیکن اگر گاڑی صاحب کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ ملتا تو وہ کیا آپ اس پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اس کے پھر مخالف آپ الیکشن لڑیں گے یا پھر ان کے ساتھ مل کے آپ الیکشن لڑیں گے؟ پہلے تو یہ دیکھیں گے کہ گاڑی صاحب پی ٹی آئی کا ٹکٹ لیتے بھی ہیں کہ نہیں. پہلی بات تو یہ دیکھی جائے گی نا کہ وہ تو لیتے ہیں یا نہیں. میرا خیال ہے کہ وہ جب ہم مل بیٹھیں گے تو پھر ٹکٹ کا فیصلہ بھی اکٹھا ہو جائے گا، اور اس میں چلیں آپ نے شامل کر لیا، تو میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی کو کوئی اتنا زیادہ دلچسپی گاڑی صاحب کی بھی ہے. اگر وہ لیتے ہیں تو پھر آپ بھی انہیں کے ساتھ لیں گے تو پھر ظاہر ہے پینل جیسے بنے گا. اگر سارے اکثریت برادری غلام محمد خان کہتا ہے کہ یہ ٹکٹ لینی ہے، تو میں نے کوئی ٹکٹ خرید کے رکھے ہو تو ہے نہیں، کر لیں گے، لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں. ابھی نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کو پاکستان آ رہے ہیں، تو آپ کی کچھ پہلے، کیونکہ آپ کا نون لیگ سے تعلق رہا ہے، تو کچھ آپ کی طرف سے کچھ لوگ جا رہے ہیں ان کے استقبال؟ تمام جو حلقہ 108 ہے اس میں جتنی تنظیم ہے وہ میری خود اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی، اور خود وہ جائیں گے. میں خود بھی ہو سکتا چلا جاؤں، لیکن میری تنظیم جتنی بھی ہے وہ میری اپنی بنی ہوئی ہے، اور وہ جائے گی، ہر صورت جائے گی. ناظرین، افتخار بلوچ صاحب جو کہ جنگ میں اپنی خاص ایک پہچان رکھتے ہیں سیاست کے والے سے، 1 سال کے بعد دوبارہ سے جنگ کی سیاست میں اپنی انٹری کر رہے ہیں، اور آج ان کے ڈیرے پہ ہم موجود ہیں، اور یہاں پہ کثیر تعداد بلوچ فیملی سے تعلق رکھنے والے لوگ ان کے ساتھ فوتگی کا ایونٹ ہے وہاں پہ جائیں گے، اور اس کے بعد پراپر جو ہے وہ جنگ کی سیاست میں. اور جو اس وقت سوشل میڈیا پہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ ان کے حوالے سے کہ کس پارٹی سے الیکشن لڑیں گے، کب لڑیں گے، کہاں لڑیں گے، پینل کیا ہوگا، وہ سب کچھ انہوں نے بتا دیا. اپنے میزبان کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.